नॉलेज सपना के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अगर आप अहादीस नबवी की रोशनी में दुनिया का मुस्तकबिल जानने की कोशिश करें तो मुतअद्दिद अक़वाले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी रहनुमाई फरमाते हैं कि मुस्तकबिल में इंसानियत को किन किन फितनों का सामना करना पड़ेगा। इन फितनों के बारे में वाज़ेह इशारे मिलते हैं। उन फितनों में से एक फितना दज्जाल भी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तमाम अंबियाए कराम ने अपनी अपनी उम्मत को दज्जाल के शर से बचने के लिए खुदा से पनाह मांगने की तलकीन की है। दोस्तों, दज्जाल और उसके खुरूज से मुतालिक अहादीस में तुर्की यानी कुस्तुनतुनिया का जिक्र भी बार बार मिलता है। आज की वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि दज्जाल और तुर्की का आपस में क्या ताल्लुक है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मुतालिक क्या पेशगोई फरमाई थी। लेकिन उससे पहले नए आने वालों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बने बेल आइकन को लाजमी क्लिक करें। दोस्तों, दज्जाल की आमद के बारे में जिस हदीस का हवाला दिया जाता है वो हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तक अहले रोम उमाक और दावक में पड़ाव नहीं डाल लेते तब तक कयामत नहीं आएगी। उमाक और दावक मुल्क के शाम में वाक़े है। मदीने से एक लश्कर उनके मुकाबले के लिए पहुंचेगा तो रोमी कहेंगे कि तुम हमारे और उनके बीच में मत आओ क्योंकि ये अपने दीन से फिर चुके हैं। तो जवाब में मुसलमान कहेंगे कि खुदा की कसम, हम अपने मुसलमान भाइयों को तुम्हारे सामने बेयारो मददगार नहीं छोड़ेंगे। फिर वो उनके साथ जंग करेंगे और उनमें से 1/3 हिस्सा पीठ फेर कर जहन्नुम का मुस्तहिक बन जाएगा और 1/3 शहादत पाएगा, जबकि 1/3 हिस्से को रूमियों के मुकाबले में फतह हो जाएगी। और फिर उसके बाद मुसलमान कभी इंतशार का शिकार नहीं होंगे। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मजीद फरमाया कि फिर मुसलमान कुस्तुनतुनिया को फतह करेंगे और उसे फतह करने के बाद मुसलमान माले गनीमत में मसरूफ होंगे। तब शैतान झूठी आवाज बुलंद करेगा कि तुम्हारे घरों में दज्जाल दाखिल हो चुका है। जब मुसलमान ये सुनकर वापस अपने घरों की जानिब बढ़ेंगे तो इस दौरान दज्जाल का नुज़ूल हकीकत में हो चुका होगा। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि दज्जाल मशरिक की जमीन में है और वहाँ से वो खुरूज करेगा, जिसको आज खरासान कहा जाता है, जो कदीम ईरान का हिस्सा हुआ करता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बैतुल मुक़द्दस की आबादी मदीना की खराबी का पेश खेमा साबित होगी और मदीना की खराबी जंगों का सबब बनेगी और जंग का इख्तिताम कुस्तुनतुनिया की फतह पर होगा। इस सूरत हाल को देखते हुए दज्जाल के खुरूज पर मुसलमान उससे जंग की तैयारी करेंगे और जब वो नमाज अदा करने के लिए अपनी सफ़े दुरुस्त करेंगे तो यही वो वक्त होगा जब अल्लाह ताला मुसलमानों की मदद के लिए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान से उतारेंगे। दज्जाल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को देखकर पानी में नमक की तरह घुलेगा, यानी शदीद खौफ में मुब्तला हो जाएगा और ये खौफ उस पर इस कदर तारी होगा कि अगर आप यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को तलवार से कत्ल ना भी करें तो वो खौफ से मर जाएगा। लेकिन हज़रत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम दज्जाल को कत्ल करके अपने खून से रंगी हुई तलवार तमाम मुसलमानों को दिखाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेश करदा हदीस पे तुर्कों का जिक्र मिलता है। हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कयामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक तुम ऐसी कौम से न लड़ोगे जिनके जूते बाल के होंगे, और जब तक तुम लोग कौमे तुर्क से न लड़ोगे जो छोटी छोटी आँखों वाले, सुर्ख चेहरे वाले, चपटी नाक वाले होंगे। उनके चेहरे गोया हथौड़ों से पीटी हुई ढालों की मानंद चौड़े चपटे होंगे और उनके जूते बाल के होंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और हदीस में फरमाया कि मदीने को उम्दा हालत में छोड़ दिया जाएगा, हत्ता कि नौबत ये हो जाएगी कि एक कुत्ता या भेड़िया मस्जिद में दाखिल होगा और किसी सुतून या मिंबर पर पेशाब करेगा। सहाबा ने अर्ज की, अल्लाह के रसूल ये फरमाइए कि उस जमाने में मदीने के फल किस काम आएंगे।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پرندے اور درندے ان پھلوں کو کھائیں گے۔ ناظرین گرامی، اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن واقعات کا ذکر فرمایا ہے وہ ترتیب سے رونما ہوں گے۔ پہلے بیت المقدس کی آبادی اور عمارتوں کی کثرت سے اس کی وسعت اور لوگوں کا اس شہر میں کثرت سے آباد ہونا، پھر اس کے بعد یثرب یعنی مدینہ طیبہ کا برباد ہونا، یعنی لوگوں کا مدینہ میں رہائش سے گریز کرنا اور مدینہ میں جدید تعمیرات کا سلسلہ رک جانا۔ یہ تمام چیزیں آج مدینہ میں ظاہر ہو رہی ہیں۔ لوگ بتدریج وہاں کم ہو رہے ہیں اور آبادی میں اضافے کا سلسلہ رک چکا ہے۔ مدینہ کے باشندوں کی ایک بڑی تعداد آہستہ آہستہ وہاں سے دوسرے شہروں میں منتقل ہو رہی ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم نے ایک شہر کے متعلق سنا ہے کہ اس کے ایک جانب خشکی اور ایک جانب سمندر ہے؟ صحابہ نے کہا، ہاں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس وقت قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک بنو اسحاق کے 70,000 لوگ اسے فتح نہ کر لیں۔ جب وہ وہاں پہنچ کر اتریں گے تو وہ کسی قسم کا اسلحہ استعمال نہیں کریں گے، وہ کہیں گے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، تو اس شہر کی جانب کا ایک علاقہ فتح ہو جائے گا۔ ثور بن یزید کہتے ہیں کہ جہاں تک مجھے معلوم ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ سمندر والی جانب فتح ہو جائے گی، پھر وہ دوسری بار کہیں گے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، تو اس کی دوسری جانب فتح ہو جائے گی، پھر وہ تیسری بار یہی کہیں گے تو شہر ان کے لیے کھل جائے گا اور وہ اس میں داخل ہو جائیں گے اور مال غنیمت حاصل کریں گے۔ جس وقت وہ مال غنیمت تقسیم کر رہے ہوں گے تو کوئی پکار کر کہے گا کہ دجال نکل آیا ہے، تو مسلمان ہر چیز کو چھوڑ کر اپنے گھروں کو لوٹ آئیں گے۔ ناظرین کرام، ان احادیث سے واضح ہوتا ہے کہ ترکی کو بغیر جنگ و جدل اور کسی بھی قسم کے خون خرابے کے بغیر کیسے فتح کیا جائے گا، اور یہ تکبیریں قسطنطنیہ میں ہی بلند کی جائیں گی۔ ان روایات سے یہ بات بھی واضح ہو جاتی ہے کہ آخری زمانے میں شام اور ترکی کا ایک اہم کردار ہے، لیکن جو ترتیب کا نقشہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے اس کے مطابق تو یہ جگہ اب اس وقت مسلمانوں کے پاس کچھ دیر کی مہمان ہے۔ قسطنطنیہ کے بارے میں ایک اور جگہ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت دی کہ میری امت کا پہلا لشکر جو کیسر کے شہر قسطنطنیہ پر چڑھائی کرے گا اسے بخش دیا جائے گا۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ قسطنطنیہ اور روم میں کون سا شہر سب سے پہلے فتح ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہرقل کا علاقہ قسطنطنیہ پہلے فتح ہوگا۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ فتح تو سلطان محمد فاتح کی فتح کی صورت میں مسلمانوں کو پہلے ہی نصیب ہو چکی ہے، لیکن احادیث تو قسطنطنیہ کی ایک بار پھر فتح کی بشارت دیتی ہیں۔ یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ترک 2 مرتبہ خروج کریں گے، اور جب وہ دوسری مرتبہ خروج کریں گے تو اپنے گھوڑے دریائے فرات پر باندھیں گے، اس کے بعد ترک نہیں رکیں گے۔ دوسری دفعہ قسطنطنیہ کی فتح کی ترتیب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انتہائی وضاحت سے بتائی۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیت المقدس کی آبادی مدینہ کی بربادی ہے، مدینہ کی بربادی ہوئی تو جنگ عظیم شروع ہو جائے گی، یہ معرکہ شروع ہوا تو قسطنطنیہ فتح ہو جائے گا، اور جب قسطنطنیہ فتح ہوگا تو دجال کا خروج ہوگا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ حضرت معاذ رضی اللہ عنہ کی ران پر مارا اور فرمایا کہ یہ ایسے ہی یقینی ہے جیسے تمہارا یہاں ہونا یا بیٹھنا یقینی ہے۔ بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلا ایک ایک لفظ سچ ہوتا نظر آ رہا ہے۔ آج بالکل ویسا ہی ماحول پیدا ہو چکا ہے جیسا کہ 1450 سال پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ادا ہوا تھا۔